शाहीनो शाबाश, आपने जिस तरह की कारकर्दगी दिखाई, ऑस्ट्रेलिया को उसकी सरजमीन पर शिकस्त से दो चार किया, तो यही एक हम आपसे तवक्को कर रहे थे कि आप ऑस्ट्रेलिया में ना सिर्फ परफॉर्म करो बल्कि एक शानदार कारकर्दगी दिखाओ, और आपने करके दिखा दिया। और यही होता है बड़ी टीमों का कि वो बड़ी टीमों के खिलाफ जब मैदान में उतरते हैं तो अपनी जो चैंपियन वाली कारकर्दगी है वो दिखाते हैं। और आज जिस तरह साइम अयूब ने, अब्दुल्ला शफीक ने, बाबर आजम ने, मोहम्मद रिजवान ने आज भी अच्छी बैटिंग की और पाकिस्तान का नाम रोशन किया। 2-1 से ये सीरीज जीती है। ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन पर हराना इतना आसान काम नहीं है। लोगों के अब लोग तो तबसरे करेंगे कि ऑस्ट्रेलिया की बी टीम थी, ऑस्ट्रेलिया की सी टीम थी, लेकिन ऑस्ट्रेलिया को उसके होम ग्राउंड पर शिकस्त दी। कोई टीम नहीं चाहती कि मेहमान टीम उसको उसके घर में शिकस्त से दो चार करे, लेकिन पाकिस्तान टीम के ये क्रेडिट जाता है कि पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को उसके मैदानों में हराया है। और खास तौर पर मेलबर्न में पाकिस्तान को 2 विकेटों से शिकस्त हुई, तो उसके बाद एडिलेड और पर्थ के जो मैदान है उनमें पाकिस्तान ने शानदार कारकर्दगी दिखाई। वेल डन शाहीनो, कीप इट अप। और आपसे इसी खेल की तवक्को है, और आगे भी अगर आप T20 सीरीज में भी मेजबान टीम को शिकस्त से दो चार कर लेते हैं तो फिर तो आपकी कामयाबियों के शादियाने ही शादियाने बजेंगे। पाकिस्तान में आपकी वैसे ही 22 साल बाद वनडे क्रिकेट में कामयाबी के शादियाने तो बजा रहे हैं। वजीर आजम ने मुबारकबाद दी, वजीर दाखिला चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी भी खुश हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान खिलाड़ियों को मुबारकबाद दी। ये मुबारकबाद तक महदूद नहीं रहनी चाहिए ये खुशी, इसमें खिलाड़ियों के लिए इनामी रकम का भी ऐलान करना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान ने 22 साल बाद तारीख रकम की है। और ऐसे में तमाम खिलाड़ियों, खास तौर पर बॉलर्स ने अपना किरदार अदा किया। यही वो बॉलर्स हैं जो जिनके बारे में कहते थे कि हमारे पास दुनिया की वर्ल्ड क्लास बॉलिंग मौजूद है। और इस वर्ल्ड क्लास बॉलिंग ने एक लंबी तनकीद, लंबे अरसे के बाद, नाकामियों के बाद, यानी कि अपनी नाकस कारकर्दगी के बाद एक मरतबा फिर उन्होंने कारकर्दगी दिखाई है। और ना सिर्फ कारकर्दगी दिखाई बल्कि कैंगरूज को कैंगरूज के देश में शिकस्त से दो चार किया है। वेल डन। खासतौर पर हारिस रऊफ ने इस सीरीज में 10 विकेटें ली हैं। 2002 की अगर बात करूं तो उस वक्त वकार यूनुस ने 2-1 से सीरीज जीती थी, और उस वक्त वकार यूनुस के साथ शुएब अख्तर स्पीड स्टार उनकी वहां पर कारकर्दगी थी और वो मैन ऑफ द सीरीज करार पाए थे। आज हारिस रऊफ ना सिर्फ मैन ऑफ द मैच करार पाए बल्कि मैन ऑफ द सीरीज करार पाए। वेल डन हारिस रऊफ, हमें आपसे यही तवक्को है, क्योंकि आप लाहौर कलंदर्स का वो सितारा हो जिसने माजी में भी ऑस्ट्रेलिया में परफॉर्म किया, और ऑस्ट्रेलिया की यहाँ पर बिग बैश लीग जो है वहां आप उसके लिए भी खेलते हैं, और वहां पर आपको ऑस्ट्रेलिया में खेलने का तजर्बा भी है। और व्हाइट बॉल क्रिकेट में जिस तरह की आपने परफॉर्मेंस दी वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। देखें, आप बेशक लोग आपको तनकीद का निशाना बनाए, आपको लोग ये भी कहते रहे कि हारिस रऊफ तो रन ही बड़े खाता है, लेकिन रन खाने के साथ साथ आज हारिस रऊफ ने पाकिस्तान की जीत में मरकजी किरदार अदा किया। दूसरी जानब जो अच्छी बात है पाकिस्तान क्रिकेट टीम की, कि हमेशा मैं कहता हूं कि पाकिस्तान टीम उस वक्त तक नहीं जीत सकती जब तक इसका ओपनिंग जो जोड़ी है वो पाकिस्तान को एक अच्छा आगाज फराहम ना कर सके। साइम अयूब, अब्दुल्ला शफीक, बहुत नाकामियों के बाद आज पाकिस्तान को उन्होंने एक लंबा आगाज फराहम किया ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज में। तो दूसरे वनडे मैच में उन्होंने 130 रन से जायद की पार्टनरशिप कायम की, तो जब तीसरा वनडे खेला तो वहां पर 84 रन की उन्होंने पार्टनरशिप कायम की और पाकिस्तान की जीत की बुनियाद रखी। तो यही होता है नौजवान खिलाड़ियों का कि उनको एक मुश्किल सीरीज अगर मिले तो उसमें वो परफॉर्म करें, ना सिर्फ परफॉर्म करें बल्कि अपने लोहा भी बनवाएं। इसके साथ साथ जहां पर हम खिलाड़ियों की कारकर्दगी, खिलाड़ियों के तारीफों के शादियाने बजा रहे हैं, तो दूसरी जानब हमें सिलेक्शन कमेटी को भी इसके क्रेडिट देना होगा। सिलेक्शन कमेटी के अमल दखल की वजह से पाकिस्तान टीम विनिंग जो है ट्रैक पर चढ़ दौड़ी है।
اور نہ صرف چڑھ دوڑی ہے بلکہ اب پاکستان کی جو ٹرین ہے وہ اب پٹری پر چل پڑی ہے اور اب اس کو رکنا نہیں چاہیے، کیونکہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے لیے مزید مشکل کرکٹ بھی ہوگی، مزید امتحانات بھی ہوں گے، اور وہ اس امتحانات سے پر پورا اترنے کے لیے پاکستان کے پاس ایک ہی ہتھیار ہے کہ وہ بیٹنگ، بالنگ، فیلڈنگ تینوں شعبوں میں پرفارم کرے۔ جہاں تک بات ہے چیمپئنز ٹرافی کی، تو چیمپئنز ٹرافی کا بھی ذکر یہاں پہ ہی میں کرنا چاہتا ہوں کہ بھارت نے چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان آنے سے انکار کیا اور آئی سی سی کو وہاں پر کہا کہ ہم نہیں جانا چاہتے، لیکن دوسری جانب اب پاکستان کرکٹ بورڈ نے بھی جو اس پر سٹانس لیا ہے وہ بھی خوش آئند ہے، اور پاکستان کرکٹ بورڈ کو ایسا ہی وہاں پر سٹانس لینا چاہیے تھا کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دینا چاہیے۔ جب آپ کا دشمن آپ پر حاوی ہونے کی کوشش کرے، آپ پر حاوی ہونے کی، آپ پر گرفت یا آپ کا سبقت لینے کی کوشش کرے، تو پھر آپ کا بھی کام بنتا ہے کہ آپ اس کے خلاف جارحانہ یا اس کے ساتھ برتاؤ کریں کہ وہ اس کو بھی پتہ چلے کہ سامنے والا بندہ بھی، وہ سامنے والا حریف بھی آپ کو جواب دے سکتا ہے۔ بہرکیف یہ محسن نقوی نے حکومت پاکستان کے ساتھ اب رابطہ کر لیا ہے، اگر بھارت چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان نہیں آتا تو پاکستان بھی مستقبل میں بھارت کے ساتھ کھیلنے سے انکار کر دے، اور یہی ایک بڑا آپشن ہے۔ ایک سے دو بڑے ایونٹس میں اگر پاکستان اپنا میچ وہاں پر بھارت کے ساتھ نہ کھیلیں اور وہاں سے اپنے پوائنٹس جاتے ہیں تو جانے دیں، لیکن اس سے یہ ہوگا کہ جو شائقین کرکٹ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پاکستان بھارت کے ساتھ نہیں کھیلنا چاہتا۔ اگر بھارت پاکستان کے ساتھ نہیں کھیلنا چاہتا تو پاکستان بھی بھارت کے ساتھ نہیں کھیلنا چاہتا۔ ابھی ہم پاکستان کی آسٹریلیا میں جیت کی خوشی منائیں گے، اور یہ خوشی اس وقت دوبالا ہو جائے گی جب پاکستان آسٹریلیا کے خلاف جو 3 T20 میچز کی سیریز ہے اس میں بھی کامیابی حاصل کرتا ہے۔ پاکستان نے T20 سیریز کے لیے نوجوان کھلاڑیوں کو آسٹریلیا بھجوایا ہے، اور ان پہ اب انحصار ہے کہ وہ وہاں پر کس طرح کی کارکردگی دکھاتے ہیں، کیونکہ اگر نوجوان کھلاڑی ہی ان کو موقع دیا جائے گا اور وہ کارکردگی دکھائیں گے تو مستقل طور پر پاکستان ٹیم کا حصہ بن جائیں گے، اور پاکستان ٹیم کا حصہ بنیں گے تو پاکستان کی کامیابیوں میں ان کا بھی اپنا حصہ ہوگا۔ آسٹریلیا کے خلاف جو 3 T20 میچز کی سیریز ہے وہ اس کا پہلا میچ 14 کو، دوسرا 16 کو اور تیسرا 18 نومبر کو کھیلا جائے گا۔ یہ میچز بھی اتنے آسان نہیں ہوں گے، لیکن جس طرح پاکستان ٹیم کے کامیابی کے بعد اب حوصلے بڑے ہیں، تو ان حوصلوں کے لیے اب ضروری ہے کہ پاکستان آسٹریلیا کو ون ڈے کے بعد T20 سیریز بھی ہرائے۔ ناظرین، یہی تھا میرا آج کا یہ پوڈ کاسٹ، اور جس میں آپ لوگوں کو میں بتانا چاہ رہا تھا کہ پاکستان ٹیم نے آسٹریلیا کے خلاف نئی تاریخ رقم کی ہے، اور اس تاریخ کے مطابق پاکستان نے آسٹریلیا کے ہوم گراؤنڈ پر 22 سال بعد جو ون ڈے سیریز ہے وہ 2-1 سے جیتی ہے۔ بہرکیف آپ لوگوں سے اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، اور پاکستان کرکٹ کے حوالے سے مزید آپ لوگوں سے باتیں ہوں گی۔ اس وقت تک اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔